खुदावंद का नाम मुबारक हो। पाक बरहक जिंदा खुदा जो हमारी जंग लड़ता है, तमाम ईमानदारों को बड़ी खबर दे रहे हैं कि पास्टर विक्की की ज़मानत हो गई है, जॉनसन की ज़मानत हो गई है, गुलफाम की ज़मानत हो गई है। ये सिर्फ़ और सिर्फ यहोवा पाक खुदा ने हमारी जंग लड़ी है। तमाम कौम उम्मत बाहर जो बैठे हैं, जो पाकिस्तान में हैं, जो हर शहर में हैं, वो खुदा की पाक बारगाह में सिद्धा शुक्र अदा करें। पास्टर विक्की को ज़मानत दे दी गई है, गुलफाम को, जॉनसन को ज़मानत दे दी गई है और खुदा का नाम मुबारक हो। जब हम जंग लड़ते हैं, महाज पर खड़े हो जाते हैं, तो खुदा के फरिश्ते, खुदा की कुव्वत, खुदा की कुदरत और खुदा का इख्तियार काम करने लग जाता है। लेकिन जब हम कमरों में दुबक पर बैठ जाएं और झूठ को पकड़ने लगे तो फिर खुदा काम नहीं करता। खुदा ने हम लोगों के वसीला से काम करना है। एक बार फिर सारी कौम को मुबारक हो, सारे साथियों को मुबारक हो, सारे पादरी साहिबान को मुबारक हो, ईमानदारों को मुबारक हो कि पास्टर विक्की को ज़मानत मिल गई है, जॉनसन को ज़मानत मिल गई है, गुलफाम को ज़मानत मिल गई है और मेरा ईमान है कि भाई बादाम को भी, खान को भी ज़मानत मिल गई होगी, क्योंकि मैंने कहा था कि सबकी लड़ाई लड़नी है, सिर्फ बादाम खान को अलग नहीं छोड़ देना। तो मैं अभी ऑर्डर का वेट कर रही हूँ। बादाम खान की भी ज़मानत होनी चाहिए। हाँ, पास्टर विक्की को दूसरा जो केस है उसमें उन्होंने इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया। मेरा यकीन है कि उस केस में भी वो बरी होंगे। जीत खुदा की होगी, फतह खुदा की होगी, हक और सच की होगी। वो तमाम लोग जिन्होंने जुर्रत और दिलेरी, हिम्मत और ताकत और खुदा के ऊपर भरोसा रख कर कोर्ट में भी आए और हर जगह पर गए, उन सबों के लिए मैं खुदा का शुक्र करती हूँ और सबको एक बार फिर बताती हूँ कि पास्टर विक्की को जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने जो है ज़मानत दे दी है। और राना जाहिद उनके वकील थे जिन्होंने ये केस लड़ा। ये जंग वाकई खुदा ने लड़ी। सुबह 8:15 बजे कोई भी कोर्ट में नहीं था। इरम थी और इरम पादी साहब की वाइफ थी और राना जाहिद थे और उन्होंने आर्गूमेंट की और अभी इत्तला आई है कि इस केस में उनको ज़मानत दे दी गई है। हालेलुया, हालेलुया। क्यूम हय्युल क्यूम कदीमुल अयाम यहोवा पाक खुदा, कुदरत और इख्तियार का मालिक जो हमारी जंगें लड़ता है, वो मुबारक हो, वो मुबारक हो। आप लोगों ने दुआ और रोज़े में ठहरे तो ये जंग जीती गई है। आगे भी हमने जंग जीतनी है। हमें उठना है बतौर कौम। जब हम बुज़दिल होकर बैठ जाते हैं तो फिर इब्लीस को अपना काम करने का मौका मिलता है और वो झूठ प्रेवेल करना शुरू कर देता है। जुर्रत की, दिलेरी की कोई बात नहीं। लूक विक्टर ने तशद्दुद का निशाना बना। मैं थोड़ा सा, मुझे तकलीफ़ उठाना पड़ी, लेकिन पादरी साहब की जो वाइफ और महविश ने और उनकी खाला इरम, एक जो बहादुर औरत, उसने जुर्रत और दिलेरी से फ़ैसला किया कि हम सीने पे गोली खाएंगे, जो कुछ मर्ज़ी कर दिया जाए, मेरे बच्चों को जेल में डाल दिया जाए, कुछ भी हो जाए, मैं हक़ और सच की जंग लड़ूंगी। मैं खड़ी होंगी और मैं पास्टर ग़ज़ाला के साथ खड़ी होंगी। अगर वो उस वक्त ये फ़ैसला दिलेराना ना करती तो शायद हम ये जंग ना जीत सकते। एक बार फिर पूरी कौम को मुबारक हो। ऑर्डर जैसे शेयर हो जाएगा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देंगे। शुक्रगुजारी करना शुरू करें, शुक्रगुजारी करना शुरू करें। झूठ हमेशा शर्मिंदा होता है। इब्लीस झूठों का बाप है। जिन लोगों ने झूठ बोला, जिन लोगों ने गलत बातें की, वो शर्मिंदा हों। खुदा हमेशा बुज़ुर्ग और बरतर है। वो उन लोगों का साथ देता है जो हक़ और सच के लिए खड़े होते हैं। आप सबको मुबारक हो। फतह पाक खुदा की तरफ से, गलबा पाक खुदा की तरफ से है। तमाम मैं साथियों के लिए, पादरी साहिबान के लिए, जिन साथियों ने वहाँ ग्राउंड पे, भाई आलम अमजद, भाई मुनीर,
بھائی لالا روبن، بھائی اکمل بھٹی اور سارے ساتھی، پادری صاحبان جو ملتان سے آئے، پادری صاحبان جو گجراوالا سے، شیخو پورہ سے، لاہور سے، اور سب سے بڑھ کر کیتھولک چرچ، آئی سیلیوٹ یو، آئی سیلیوٹ یو، آئی گیو گلوری، آئی گیو پریز ٹو آل مائٹی گاڈ کہ بشپ صاحب نے سب سے پہلے سنڈے والے دن ہم سے ساری بات پوچھ کے پورے بھرے چرچ میں انہوں نے بشپ کیتھولک بشپ نے دعا کروائی اور ایمانداروں کو انکریج کیا کہ ان کے لیے دعا اور روزے میں ٹھہرے۔ خدا اپنے لوگوں کی جنگ لڑتا ہے۔ آپ سب کو برکت ملے، سلامتی ملے۔ ہم نے بہادری سے جڑاں والا کا جو واقعہ اس کو نہ بھول جائیں، جہاں بے شمار گھر جلائے گئے، بے شمار بائبلز کو نظر آتش کیا گیا، صلیب کی بے حرمتی کی، اس میں بھی اب نکلیں، ہوش سے کھڑے ہوں، دانائی سے کھڑے ہوں۔ وہ ساری چیزیں جیسے یہاں پر آپ ایک جان، ایک روح، ایک دل ہو کر کھڑے ہو گئے، جڑاں والا کے واقعے کو نہ بھول جائیں۔ جڑاں والا میں جو بدترین دہشت گردی ہوئی، اس کے لیے بھی اب قوم کو ایک ہو کر اسی طرح احتجاج کرنا ہے، اسی طرح جنگ لڑنی ہے، اسی طرح حقائق کو سامنے لانا ہے، تاکہ یہ جو نیریٹیو ہے کہ کرسچن خود کرتے ہیں، اس نیریٹیو کو ایبولش کیا جائے اور حق اور سچ ظاہر ہو کہ کرسچن ہمیشہ دیانتدار ہیں، ایماندار ہیں، وہ ہوش مندی سے کام کرتے ہیں، وہ کبھی اپنے ملک کی برائی نہیں چاہتے، وہ کبھی بدی نہیں کرتے۔ وہ بائبل نے سکھایا ہے کہ اپنے دشمن کے لیے بھی برکت مانگو۔ ہم کرسچن وہ ہیں کہ ہم ان کے لیے بھی برکت مانگتے ہیں، لیکن پھر کہوں گی کہ خدا کے تخت کی بنیاد عدل اور انصاف ہے۔ جیسے عدل اور انصاف کے لیے اب فیصلہ آباد میں پاسٹر وکی کے لیے کھڑے ہوئے، اب قوم کھڑی ہو جائے جڑاں والا کے لیے، اسی طریقے سے احتجاج ریکارڈ کیا جائے، اسی طریقے سے بڑے آفیسر سے ملا جائے، خود ملیں، لوگوں کے ہاتھوں میں نہیں چھوڑے، عوام ملے، عام پادری صاحبان ملے، بڑے لوگوں کے ہاتھ میں نہیں چھوڑے۔ جو جنگ آپ لڑ سکتے ہیں وہ بڑے نہیں لڑ سکتے، کیونکہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے، عام لوگ طاقت کا سرچشمہ ہے۔ جڑاں والا پر بھی اسی طریقے سے اگر مجھے آنا بھی پڑا تو میں وہاں آ کر یہی ایک جو علاقائی جو ہے مہم ہے وہ میں چلانے کے لیے تیار ہوں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، اکمل بھٹی کو، لالا روبن کو، رانا جو زاہد ایڈوکیٹ جنہوں نے آج کورٹ میں کیس کی پیروی کی، آرگومنٹ کی، خاص طور پر ارم کی عظمت اور جرت کو سلام، میوش کی عظمت اور جرت کو سلام، پادری وکی کی خاندان کی جرت کو سلام، جانسن چھوٹے بچے کی جرت کو سلام، گلفام کی جرت کو سلام، کاشف، پرویز اور ناصر کی جرت کو سلام، اور کیتھولک چرچ کی جرت کو سلام۔ میرے بھائی جو ایکٹیویزم میں جنہوں نے پروٹیسٹ کیے، میں نام سب کے نہیں جانتی کیونکہ میں وہاں پر دو چار لوگوں کے، ایرک سدھو صاحب کی عظمت کو سلام جو پہلے دن 5 وکلا کورٹ میں حاضر ہوئے۔ آپ سب کو خدا اجر دے گا۔ قوم کی لڑائی لڑنا ہم سب کا فرض بنتا ہے۔ خدا آپ کو برکت